वक्त की रफ्तार कभी नहीं बदलती, लेकिन मौका महल के लिहाज से वक्त गुजरने का एहसास बदलता रहता है। इस बुलंदोबाला दरख पर टंग कर उजाले का इंतजार करना बहुत कठिन था, लेकिन करना था। मैं बैठा रहा और वक्त रेंगता रहा। आखिर मशरक से सफेदा शहर नमूदार होने लगा, स्याही में सफेदी की आमेजिश होने लगी, शाखों पर परिंदे चहचहाए और मेरी निगाहों के सामने नशेबो फराज नुमाया होते चले गए। मैं बिल्कुल बेहिसो हरकत हो गया। एक मामूली सी जुम्बिश, एक जरा सी हरकत मौत का पैगाम बन सकती थी, मौत जो पिघला हुआ सीसा थी और जो मुझे हर तरफ से निशाना बना सकती थी। मलगुजे उजाले में मैंने चश्मे का मंजर देखा। पत्थरों से फूटता हुआ पानी एक शफाफ तालाब में जमा हो रहा था। तालाब के किनारे चंद बरहना चट्टाने जमीन में पेवस थी। इन चट्टानों के अकब में ईसा जान के आदमियों की पोजीशनें साफ दिखाई दे रही थी। वो कुल चार आदमी थे। इनके कंधों पर भारी कंबल थे, राइफलें गोद में रखे वो पत्थरों से टेक लगाए बैठे थे। इनमें से एक ऊंग रहा था जबकि बाकी बातों में मसरूफ थे। ये तादाद मेरी तवक्को से बहुत कम थी। मैंने दीगर मुहाफिजों की तलाश में इर्द गिर्द निगाह दौड़ाई। चश्मे की दूसरी तरफ एक जगह राख और कोयलों का ढेर नजर आ रहा था। साफ पता चलता था कि यहाँ रात को आग जलाई गई है। इर्द गिर्द की जमीन स्याही माइल हो रही थी। इस स्याही माइल जमीन के साथ एक छोटी सी खो या दराड़ का धाना नजर आता था। मेरे देखते ही देखते इस धाने में नकलो हरकत के आसार नजर आए। एक शख्स हाथ में बड़ी सी स्याह रंग की केतली लिए बरामद हुआ। राइफल इसके कंधे से भी झूल रही थी। इसने बाहर निकलकर अतराफ का जायजा लिया। एक साथ के लिए मुझे यूं महसूस हुआ कि वो दरख्त की तरफ देख रहा है। रगों में मेरा खून सनसना उठा। सब मशीन गन की लबलबी पर मेरी उंगली और तन गई। अतराफ का जायजा लेकर केतली वाले ने अपने सर पर टोपी दुरुस्त की और खोक की तरफ रुख फेर कर किसी से बातें करने लगा। इसकी गुफ्तगू का नतीजा फौरन निकला। खो के धाने से दो आदमी कहकहे लगाते हुए बरामद हुए और चश्मे पर जाकर मुंह हाथ धोने में मसरूफ हो गए। इनके मुंह हाथ धोने के दौरान चार मजीद अफराद खो से निकल आए और चंद कदम चलकर चश्मे की तरफ आ गए। एक मखसूस मकाम पर पहुंचते ही वो सब झुक जाते थे और बाकी का फासला दौड़कर और झुक कर तय करते थे। यकीनन इस मकाम से गुजरते हुए वो लश्कर खान और उसके साथियों के निशाने पर होते थे। मैंने तकरीबन 5 मिनट इनकी मसरूफियत का जायजा लिया। अब सूरत हाल मुझ पर वाजे हो चुकी थी। चश्मे पर मुहाफिजों की कुल तादाद 11 थी। वो सब के सब मुसल्ला थे। ईसा जान का असल दस्ता चश्मे से अंदाजन 50 गज की दूरी पर था। वो ढलान के अर्जी रुख पर दूर तक मोर्चे जमाए हुए थे। खुद को गोलियों की बराह रास्त जद से महफूज रखने के लिए उन्होंने अपने सामने दरख्तों के तने और पत्थर वगैरह चुनकर रखे हुए थे। मुझे इन रुकावटों के पीछे इनके मुतर्रिक हौले नसाफ नजर आ रहे थे। कभी कभी हवा के दोष पर तैरती हुई कोई आवाज भी कानों तक पहुंच जाती थी। ये सब लोग घोड़ों पर यहाँ पहुंचे थे। सारे घोड़े तो दिखाई नहीं दे रहे थे, लेकिन इनमें से कुछ मेमयानी के एक झुंड में घूमते फिरते नजर आते थे। बागड़खेल के वालों के आसार कहीं दिखाई नहीं दे रहे थे। मेरे ख्याल के मुताबिक वो इस मैदान जंग के अकब में थे और इनकी हैसियत रिजर्व फौज की थी। मैंने नीचे देखा। प्लान के मुताबिक बशर गुल और इसके साथी अपनी ड्यूटी अंजाम दे चुके थे। बस्ती के इर्द गिर्द मिर्जई के पौधे कसरत से थे। इन लोगों ने रात के पहले पहर बहुत से पौधे काटे थे और दो बड़े गट्ठों की सूरत में बांधकर दरख्त के ऐन नीचे इस जगह डाल दिए थे जहां मुझे छलांग लगाना थी। मिर्जई के पत्ते लंबे और लचकदार होते हैं। ढीले ढाले गट्ठों की शक्ल में बंद कर ये पत्ते मेरी जरूरत के ऐन मुताबिक हो गए थे। मेरी कार्रवाई मेरे दाएं जानिब रुस्तम और इसके रजाकार साथी कार्रवाई के लिए बिल्कुल तैयार नजर आते थे। इनकी तरफ से मुतमईन होकर मैंने अपनी तवज्जो चश्मे पर मरकूज कर दी। एक या दो मुहाफिजों के सिवा इस वक्त वो सब मेरे निशाने पर थे। जू ही मेरी उंगली ने ट्रिगर पर हरकत की, करीब व जवार धमाकों से लरज उठे। मैगजीन में 28 गोलियां थी। मैंने 4 मसावी ब्रस्ट मारे। चश्मे के इर्द गिर्द मौजूद मुहाफिजों पर मौत की बरसात हो गई। मैंने इन्हें उछल उछल कर चश्मे के पानी में और पत्थरों पर गिरते देखा। इनमें से 5-6 तो यकीनन मौके पर हलाक हो गए, बाकी भी गोलियों से छलनी थे। जू ही गन खाली हुई, मैंने खुद को किसी बेजान शय की तरह नीचे गिरा दिया। मेरा ये इकदाम बर वक्त और ऐन जरूरत के मुताबिक था। मैं पुश्त के बल मिर्जई के नरम गद्दे पर गिरा तो कई शाखें टूटकर मुझ पर आन गिरी। ये मेरे गिरने से नहीं बल्कि गोलियों की बौछार से टूटी थी। जाहिर है ये गोलियां बरसाने वाले ईसा जान के लश्करी थे। मैंने एक सेकंड की भी ताखीर की होती तो नीचे आने के बजाय यकीनन ऊपर चला गया होता। यह सब कुछ प्लान के ऐन मुताबिक हुआ।
دوسرے لفظوں میں یہ ایک ایسا خواب تھا جو حرف بحرف شرمندہ تعبیر ہوا. میری سب مشین گن کا پہلا قہقہہ سنتے ہی رستم اور اس کے ساتھی چشمے کی طرف لپکے. جب وہ موقع پر پہنچے تو چشمے کے محافظ خاک و خون میں تڑپ رہے تھے. جو ایک آدھ سب مشین گن کی مار سے بچ گیا وہ رستم کے ساتھیوں کے ہاتھوں مارا گیا. اس سے پہلے کہ عیسیٰ کے لشکری صورتحال کو سمجھتے، رستم اور اس کے ساتھی چشمے پر پوزیشنیں سنبھال چکے تھے. دوسری طرف لشکر خان اور اس کے جتھے نے بھی زبردست فائرنگ شروع کر دی. ایک دم ہی پہاڑیاں دھماکوں سے لرز اٹھی اور زوئے مشت کی یہ ڈھلان میدان جنگ کا نقشہ پیش کرنے لگی. جو ہی عیسیٰ جان کو احساس ہوا کہ چشمہ اس کے ہاتھ سے نکل گیا ہے، وہ غضبناک ہو گیا. اس نے کوشش کی کہ بھرپور جوابی حملہ کر کے چشمے کا کنٹرول دوبارہ حاصل کیا جائے، لیکن اب چڑیاں کھیت چک چکی تھیں. لشکر خان اور اس کے ساتھی عیسیٰ جان کے ارادے کے سامنے دیوار بن گئے. اس لڑائی میں ہر قسم کی خودکار رائفلوں کے علاوہ دستی بم اور ڈائنامائٹ کے شیل بھی استعمال ہوئے. ناروں اور دھماکوں کی گھنگرش سے سمتیں گونج اٹھیں اور دھواں دھواں فضا میں بارود کی بو پھیل گئی. پانچ منٹ کے طوفانی مارکے کے بعد لڑائی اچانک تھم گئی. اس لڑائی میں کم از کم ڈیڑھ درجن افراد ہلاک اور اس سے دگنے زخمی ہوئے. ہلاک ہونے والوں میں ہمارے ساتھی صرف پانچ تھے، دو افراد کو شدید اور قریباً دس افراد کو معمولی زخم آئے. لڑائی رکنے کے بعد سب سے پہلے زخمیوں کو طبی امداد پہنچائی گئی. پھر میں اور لشکر خان چشمے پر پہنچے. یہاں عیسیٰ کے ساتھیوں کی لاشیں بکھری ہوئی تھیں. اس سارے واقعے میں میرے لیے مایوسی کی بات صرف ایک تھی، اور وہ یہ کہ ان لاشوں میں شنکر شکرا کی لاش شامل نہیں تھی. کاش چشمے کے محافظوں میں وہ بھی شامل ہوتا. میں نے لاشوں کو الٹ پلٹ کر دیکھا. یہ کل آٹھ لاشیں تھیں. ان میں سے چھ میری گولیوں کا نشانہ بنے تھے، باقی تین افراد زخمی حالت میں فرار ہو گئے تھے. ہلاک ہونے والوں کی رائفلیں، گولیوں کی پیٹیاں، گرم چادریں اور پکڑیاں وغیرہ موقع پر بکھری ہوئی تھیں. لشکر خان کی ہدایت پر اس کے ساتھیوں نے یہ سارا سامان سمیٹ لیا. میرے پوچھنے پر رستم نے بتایا کہ صرف ایک گرفتاری ہوئی ہے، اور گرفتار ہونے والا مرد نہیں، عورت ہے. یہ اطلاع میرے لیے حیران کن تھی. کون عورت ہے؟ رستم نے مترجم کے ذریعے کہا. تم اسے نہیں جانتے، وہ ایک رقاصہ ہے. عیسیٰ جان کے آدمیوں نے زبردستی اسے یہاں رکھا ہوا تھا. جب لڑائی شروع ہوئی تو وہ اس سامنے والی کھو میں تھی. اس نے عقل مندی کی کہ ادھر ہی دبکی رہی، باہر نکلتی تو دوسروں کے ساتھ لمبی لیٹ جاتی. اب کہاں ہیں وہ؟ رستم مجھے اور لشکر خان کو لے کر کھو میں چلا گیا. یہ کھو باہر سے جتنی تنگ نظر آتی تھی، اندر سے اتنی ہی کشادہ تھی. کھو میں مرزائی کے خشک پتے بچھا کر اوپر چادریں ڈال دی گئی تھیں. یوں آٹھ ضرب دس کا ایک نرم بچھونا بن گیا تھا. ایک طرف دو لالٹینیں پاس پاس رکھی تھی. لالٹینوں کی روشنی میں میں نے دیکھا کچے پتھروں کی کھردری دیوار سے ٹیک لگائے وہی نرم و نازک لڑکی بیٹھی تھی جسے میں اس سے پہلے پہاڑی ریسٹورینٹ میں دیکھ چکا تھا. آج وہ بہت بدلی بدلی نظر آ رہی تھی. چہرہ مرجھایا ہوا، آنکھوں میں رت جگا اور زلفے پریشان. مجھے دیکھ کر وہ چونکی، شاید پہچاننے کی کوشش کر رہی تھی. پہاڑی ریسٹورینٹ میں اس نے مجھے جیکٹ اور پتلون میں دیکھا تھا، اب میں پاوندوں کے لباس میں تھا. کیا دیکھ رہی ہو؟ میں نے پوچھا. وہ بیزاری سے منہ پھیر کر رہ گئی. بڑی جلی کٹی نظر آ رہی تھی وہ، اس مزدور کی طرح جس سے اس کی ہمت سے زیادہ کام لیا جا رہا ہو، اور وہ بھی بغیر معاوضے کے. پہاڑی ریسٹورینٹ میں سجنے والی محفل سے مجھے پتا چل گیا تھا کہ وہ اردو جانتی ہے، اس لیے میں نے اسے اردو میں سوال کیا تھا. میں نے لشکر خان اور رستم وغیرہ کو باہر جانے کا اشارہ کیا. وہ مجھ سے قدرے مروب نظر آ رہے تھے. بغیر کوئی سوال پوچھے وہ دونوں باہر چلے گئے. کھو میں موجود دیگر دو افراد بھی باہر نکل گئے. اب میں اور رقاصہ لڑکی وہاں اکیلے تھے. وہ گمسم بیٹھی تھی، کسی یک بستہ پتھریلی مورتی کی طرح. بہت برہم نظر آ رہی تھی وہ، اور یہ برہمی جیسے کسی ایک کے لیے نہیں، ساری مرد برادری کے لیے تھی. یقینی بات تھی یہاں اس سے ناروا سلوک ہوتا رہا ہے.